बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब। आज हम 11वीं क्लास तर्जुमातुल कुरान मजीद की सूरतुल अनफाल का कंप्लीट एक्सरसाइज का सलूशन करेंगे। तो हम डियर स्टूडेंट आ चुके हैं अपनी एक्सरसाइज पे। एक्सरसाइज में सबसे पहला हमारे पास क्वेश्चन है एमसीक्यूज का। फर्स्ट एमसीक्यू है सूरत अनफाल की कुल आयात हैं 75, इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट हम आते हैं सूरत अनफाल नाजल हुई। तो सूरत अनफाल 2 हिजरी में नाजल हुई। गजवा बदर में मक्की लश्कर का सरदार था अबू जहल। गजवा बदर में काफिर जंजुओं की तादाद थी 1000। गजवा बदर में मुसलमान मुजाहिदीन की तादाद थी 313। देशवा आप देख सकते हैं गजवा बदर में काफिर मुसलमानों के मुकाबले में 3 गुना ज्यादा है, 1000 है, जबकि मुसलमान 313 हैं। आगे है गजवा बदर इस्लाम और कुफर के दरमियान जंग थी पहली। गजवा बदर पहली जंग है मुसलमानों की जो मुसलमानों ने कफ्फार के दरमियान लड़ी। मक्का वालों के तजारती काफिले का सरदार अबू सुफियान। गजवा बदर का दूसरा नाम यौमुल फुरकान है। सूरत अनफाल में अहकाम बयान हुए हैं जहाद के। आगे है सूरत अनफाल में अहले मक्का को अंजाम से डराया गया है आले फिरौन के। अब हम क्वेश्चन 2 पे आते हैं जो कि है हमारे पास शॉर्ट क्वेश्चन। तो फर्स्ट शॉर्ट है अनफाल यानी मालिक निमत से क्या मुराद है। तो हमें स्टार्ट पे आना पड़ेगा लेसन के। तो यहाँ से लेके यहाँ तक है अनफाल नफल की जमा है। नफल जायद चीज को कहते हैं। मालिक निमत को नफल इसलिए कहा जाता है क्योंकि वो असल मकसूद से जायद होता है। जहाद से मकसूद तो आखिरत का अजर और अल्लाह ताला की रज़ा है। माल का मिलना अल्लाह ताला का फजल और अतिया है, इसलिए माल को मालिक गनीमत को अनफाल कहा गया है। यह आपका फर्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन है। सेकंड आप देखें, इस्लाम से पहले मालिक गनीमत के बारे में क्या तस्वर था। तो आपने यहाँ उसी पेज पे करना है जिधर आपका फर्स्ट शॉर्ट है ना, उधर ही यहाँ से लेके जहाँ तक ज़ुहूर इस्लाम से कबल होने वाली जंगों में ये ख्याल किया जाता था कि मैदान जंग में जो माल जिसके हाथ आ गया वो उसी की मलकियत है। इस जमाने में लोग मालो दौलत के असूल के लिए भी जंगों में शरीक होते थे। ये आपका सेकंड शॉर्ट क्वेश्चन है। आगे हम थर्ड पे आते हैं, गजवा बदर को यौमुल फुरकान क्यों कहा जाता है। तो इसका आपको आंसर मिलेगा, पेज मेरे पास 99 है और इसके स्टार्ट पे यहाँ से लेके जहाँ तक आपने करना है। सूरत अनफाल में गजवा बदर के दिन को यौमुल फुरकान फरमाया गया है। फुरकान का मायनी है हक और बातिल के दरमियान फैसला। इस जंग में कुफार मक्का को शिकस्त हुई और इस्लाम की हकानियत जाहिर हुई, इसलिए इसे यौमुल फुरकान कहा गया जाता है। अब हम आते हैं अपने 4 वाले शॉर्ट क्वेश्चन पे। तो शॉर्ट क्वेश्चन 4 है हमारे पास, गजवा बदर कब और कहाँ पेश आया। इसका आंसर मैंने आपको बुक में लिख दिया है। गजवा बदर 2 हिजरी को पेश आया और मदीना मुनव्वरा के मुकाम पर पेश आया। ये आपने यहाँ पे लिख लेना। आगे 5वां देखें, गजवा बदर का क्या नतीजा निकला, 5वां शॉर्ट। तो ये आपने करना है डियर स्टूडेंट, पेज मेरे पास 100 है, ये आप देख सकते हैं। और यहाँ पे सूरत अनफाल इल्मी अमली निकाह से ऊपर वाला पैरा करना है आपने। सवाल है हमारे पास गजवा बदर का नतीजा। तो आपने यहाँ से लेके यहाँ तक करना है, ये लास्ट वाली 2 लाइनें। अल्लाह ताला के फजलो करम से मुसलमानों को शानदार फतह हासिल हुई। अबू जहल समेत कुरैश के 70 सरदार मारे गए, 70 अफराद गिरफ्तार हुए और बाकी लोग मैदान जंग से भाग गए थे। तो ये हमारे पास रिजल्ट है गजवा बदर का। अब हम आते हैं 6 वाले, सूरत अनफाल का मरकजी मजमून बयान करें। तो 100 पेज पे ही है, यहाँ से लेके यहाँ तक सूरत अनफाल का मरकजी मजमून अल्लाह ताला के रास्ते में जहाद के अदाब फ़ज़ाइल का बयान, सुलह जंग के अहकाम की वजाहत है। अब हम आते हैं शॉर्ट क्वेश्चन 7 पे। तो 7 वाला शॉर्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, सूरत अनफाल के आगाज में किस चीज़ की तालीम दी गई है। तो आपने डियर स्टूडेंट पेज 101 है। तो यहाँ पे आपने ये जो हमारे पास सूरत अनफाल के मज़ामीन को निकात की सूरत में यूं बयान किया जाता है। ये पहला बासा आपने निकात करना है। सूरत के आगाज में मुसलमानों को तकवा, अतायत हक, जिक्र इलाही और अल्लाह ताला पर तवक्कुल की तालीम दी गई है। ये आपका 7 शॉर्ट क्वेश्चन है। अब हम 8 वाला देखते हैं, सूरत अनफाल में अहले मक्का के किरदार को किससे तशबीह दी गई है। तो आपने 8 वाला उसी पेज पे करना है। यह आप देख सकते हैं कितना पॉइंट है, आपको बता देता हूँ। 1 2 3 4 5 6 7 वाला पॉइंट है। अहले मक्का और आले फिरौन के किरदार में यकसानियत और उनके अंजाम से खबरदार किया गया है। ये आपके पास 8 वाला शॉर्ट क्वेश्चन है। आगे 9 आप देख सकते हैं, माल औलाद की मोहब्बत फितना कब बनती है। तो 9 वाला आपने करना है डियर स्टूडेंट, पेज मेरे पास 102 है, जहाँ पे हमारी सूरत स्टार्ट हो रही है उससे पीछे वाले पेज पे। तो आप देख सकते हैं तीसरा पॉइंट है, माल और औलाद की मोहब्बत हद से बढ़ जाए तो फितने का बायस बन जाती है। ये आपने करना है। ये सूरत अनफाल 28 आयत में बताया गया है।
آگے 10واں اور لاسٹ ہمارے پاس شارٹ کوشچن ہے، سورۃ انفال کی روشنی میں سچے ایمان والے کون ہیں؟ تو آپ نے علمی عملی نکات لاسٹ والا کرنا ہے۔ سچے ایمان والے وہ ہیں جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں ہجرت اور اس کی راہ میں جہاد کرتے ہیں، وہ آپس میں خیر خواہی اور ضرورت کے وقت ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں۔ یہ ہمارے پاس سورۃ انفال کی آیت 74 کا ترجمہ بھی ہے۔ اب ہم آتے ہیں اپنے الفاظ معنی پہ۔ کوشچن 3 پہلے کرتے ہیں۔ لانگ کوشچن ہے ہمارے پاس، فرسٹ سورۃ انفال کا تعارف بیان کریں۔ تو سورۃ انفال کے تعارف میں آپ نے آ جانا ہے، یہ ہے ڈیئر اسٹوڈنٹ آپ کے پاس تعارف اور خصوصیات۔ فرسٹ لانگ آپ کا یہاں سے سٹارٹ ہے، یہ میں نے لکھا ہوا ہے فرسٹ لانگ، یہ آپ نے سارا کرنا ہے، یہ آپ کو آپ نے ریڈنگ کرنی ہے اس کی، اور یہاں تک غزوہ بدر سے اوپر تک، یہ آپ کا فرسٹ لانگ ہے۔ اب سیکنڈ لانگ ہم دیکھتے ہیں۔ سیکنڈ لانگ ہمارے پاس غزوہ بدر پر تفصیلی مضمون لکھیں۔ تو آپ نے یہاں سے سیکنڈ لانگ شروع کرنا ہے ڈیئر اسٹوڈنٹ، سیکنڈ لانگ آپ کا یہاں سے ہوگا، یہ آپ نے سارا ریڈ آؤٹ کرنا ہے اور یہاں تک۔ اب ڈیئر اسٹوڈنٹ یہ آپ نے سارا نہیں کرنا، میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ آپ کا سیکنڈ لانگ ہے، یہاں سے لے کے اس پیج میں غزوہ بدر، اس کا ساری سٹوری آپ نے پڑھنی ہے اور اسے اپنے الفاظ میں بیان کر دینا ہے۔ یہ آپ نے اتنا مشکل نہیں ہے، یہ آپ 1 سے 2 دفعہ ریڈنگ کریں گے آپ کے ذہن میں بیٹھ جائے گا۔ آگے ہے سورۃ انفال کے بنیادی مضامین، اہم نکات پر روشنی ڈالیں۔ تو یہ سورۃ انفال کے مضامین عملی نکات ہیں۔ تو سب سے پہلے آپ نے یہاں سے سٹارٹ کرنا ہے، سورۃ انفال کے مضامین لکھنے ہیں، یہ آپ نے سارے مضامین بیان کر دینے ہیں، یہ یہاں پہ تقریباً 10 مضامین ہیں۔ اس کے بعد آپ نے نیکسٹ پیج پہ آنا ہے، علمی عملی نکات، یہ بھی آپ نے سارے کرنے ہیں۔ تو آپ کے 3 لانگ کوشچن یہاں پہ کمپلیٹ ہو گئے ہیں۔ اب ہم آتے ہیں الفاظ معنیوں پہ۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں 8 الفاظ ہیں اور ان کے ہم نے معنی کرنی ہے۔ اگر ہم ایک پیج پیچھے آتے ہیں تو میں نے 8 الفاظ کی یہاں پہ نشاندہی کر دی ہے، یہی 8 الفاظ آپ کو ایکسرسائز میں پوچھے گئے ہیں۔ تو ویسے آپ کو یہ سارے کرنے چاہیے، اگر آپ صرف ایکسرسائز والے کرنا چاہتے ہیں تو جو میں نے نشان لگا دیے ہیں آپ یہ والے یاد کر لیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں پہلی رو میں بھی 4 الفاظ ہیں، سیکنڈ رو میں بھی 4 ہیں۔ آگے آپ دیکھ سکتے ہیں لاسٹ کوشچن ہمارے پاس آیات مبارکہ ہیں قرآن مجید کی سورۃ انفال کی۔ تو سب سے پہلی آیات ہے ہمارے پاس پیج 103 پہ۔ تو پیج 103 پہ ہم آ جاتے ہیں، یہ 103 پہ ہم آ چکے ہیں۔ سٹارٹ پہ ہی ہے ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہاں سے لے کے سٹارٹ سے نہیں، آپ نے تیسری لائن سے شروع کرنی ہے، انما المؤمنون سے یہاں تک۔ مومن تو بس وہی ہے کہ جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل کانپ اٹھتے ہیں، اور جب ان پر اللہ کی آیات تلاوت کی جاتی ہیں تو یہ آیات ان کے ایمان کو بڑھا دیتی ہیں اور وہ اپنے رب پر ہی بھروسہ کرتے ہیں۔ یہ آپ کے پاس فرسٹ آیات ہے۔ اب جو سیکنڈ آیات ہے نا وہ بھی میں نے اسی پیج پہ لگائی ہوئی ہے، وہ بھی آپ کو بتا دوں، یہاں سے لے کے یہاں تک ہے، اس کی بھی آپ نے ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن کرنی ہے۔ یہ آپ کی سیکنڈ آیات تھی، وہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ تھرڈ ہم آتے ہیں یا یہ لذینہ والی ہے پیج 104 پہ۔ تو 104 پیج پہ ہم آ جاتے ہیں، لاسٹ پہ آپ نے کرنی ہے یہاں سے لے کے یہاں تک، اے ایمان والو جب تمہارا ان سے مقابلہ ہو جائے جنہوں نے کفر کیا تو ان سے پیٹھ مت پھیرنا۔ یہ آپ کی تیسری آیات ہے، 2 پیچھے والے پیج پہ تھی اور تیسری یہ ہے۔ اب ہم 4 والی آیات پہ آتے ہیں، یہ ہمیں پیج 108 پہ ملے گی اور 5 والی بھی پیج 108 پہ ملے گی۔ تو پیج 108 پہ ہم آ چکے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں پیج 108 پہ، جہاں پہ آپ کے پاس ہے نا رکوع 5 ہے اوپر اور نیچے 1 لکھا ہوا ہے، یہاں سے سٹارٹ کرنا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم، یہاں سے لے کے یہاں تک، اے ایمان والو جب تمہارا کسی لشکر سے مقابلہ ہو تو ثابت قدم رہو اور اللہ تعالیٰ کا ذکر کثرت سے کیا کرو تاکہ تم فلاح پا سکو۔ یہ آپ کے پاس 4 ہے اور 5 والی آپ نے یہاں سے لے کے یہاں تک کرنی ہے۔ اور ان کی طرح نہ ہو جاؤ جو اپنے گھروں میں کرتے ہوئے لوگوں کو دکھاتے ہوئے نکلے اللہ کی راہ سے روکتے تھے، اور جو مال وہ کرتے تھے اللہ تعالیٰ ان کا عطا کیے ہوئے ہیں۔ اب ایکسرسائز میں ہمارے پاس یہ 5 آیات تھی، یہ میں نے آپ کو نشان لگوا دیے۔ ویسے یہاں پہ اہم نوٹ میں ہم دیکھتے ہیں کتنی آیات ہیں ہمارے پاس، 1 سے لے کے 4 تک آیات، آیات نمبر 15، آیات نمبر 45 تا 48، یہ 9 آیات آپ کو پیپر پوائنٹ آف ویو سے پوچھی جائیں گے، آپ نے 9 کرنی ہے۔ میں نے فی الوقت آپ کو صرف وہ بتائی ہیں جو ایکسرسائز میں ہیں۔ اسی کے ساتھ ہماری آج کی ویڈیو کمپلیٹ ہے۔